अस्सलाम वालेकुम। आप लोग कैसे हैं? खैरियत से हैं? मेरे ट्रेनिंग के चैनल के ऊपर आपको बहुत बहुत खुश आमदीद। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। देखिए, मुतअद्दिद चीज़ें ऐसी हैं ज़िंदगी के अंदर, कई एक चीज़ें ऐसी हैं कि जो बिल्कुल जिनका करना दुरुस्त है, दिल जिनका करना बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन हम हिचकिचाते रहते हैं। हम हिचकिचाते रहते हैं और शर्माते रहते हैं। सारे लोगों के साथ ऐसा नहीं है, लेकिन काबिल ज़िक्र तादाद उन अफराद की भी है कि जो अपना कह लें कि हक मांगते हुए, दुरुस्त काम करते हुए, ऐसे काम करते हुए, ऐसी बात कहते हुए कि जिसको शरीयत इजाज़त देती है, जिसे दुनिया का कानून इजाज़त देता है, जिसे अखलाकियात इजाज़त देती हैं, लेकिन हम उन्हें करते हुए थोड़ा हिचकिचाते हैं। और उसकी एक वजह ये भी है कि जिन लोगों ने हमें एक्सप्लॉइट करने की, मैनिपुलेट करने की, नाजायज़ फ़ायदा उठाने की जो कोशिश कर रहे होते हैं, इन अफराद के लिए वो गोया कि हमें वो हमें यहाँ पे शर्मिंदा करने की कोशिश करते हैं कि आप लोग जो कुछ कर रहे हैं, व्हाट यू आर ट्राइंग टू डू इज़ नॉट गुड, इट्स नॉट करेक्ट एट ऑल। हालाँकि वो बातें बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल भी दुरुस्त होती हैं। ऐसी ही 10 बातों का आज हमने इंतख़ाब किया है, रिसर्च करके चुनी हैं कि भई वो कौन-सी बातें हैं कि जिनको करते हुए आप कभी भी हिचकिचाहट महसूस ना करें। ये आपका राइट है, आप इनको लाज़िम अपने इस राइट को लाज़िम एक्सरसाइज़ करें। वो चीज़ें बिल्कुल ओके हैं करने को। आइए देखते हैं वो कौन-कौन सी हैं। पहली बात उनमें से है ना करना, सेइंग नो। आप जब किसी बंदे को ना करते हैं, व्हेन यू से नो टू समवन एल्स, तो मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल ऐन दुरुस्त बात है, क्योंकि ये आपका राइट है। ना करना आपका राइट है। देखें, आप जब अंदर से आप ना कर रहे हों, लेकिन ऊपर से आप हाँ, हाँ कर रहे हों, तो क्या ये बात दुरुस्त है? ये कतन, कतन, कतन दुरुस्त नहीं है। और ना ही किसी और के कहने पे कि नहीं भई ये तो कभी ना नहीं करेंगे, ये तो भई ये तो भई बिल्कुल ये हमारे साथ हैं, ये तो भई बिल्कुल ये तो कतई इनकार नहीं करते हैं, ये बड़े अच्छे बंदे हैं। इस तरीके से हमें मैनिपुलेट करने की कोशिश की जाती है। आपने किसी ऐसे दाँव-पेच के अंदर नहीं आना, किसी ऐसी टेक्नीक जो आपके अगेंस्ट इस्तेमाल की जा रही है, आपको अच्छा बना के दिखाना ताकि ये अपने हक से महरूम हो जाए। आपने कतन भी ना करते हुए आपने हिचकिचाना नहीं है। एक दफ़ा आपने ना कर दी, दोबारा हाँ करने का मौका तो आपके पास होता है। एक दफ़ा ना कर दी ना, कुछ वक़्त के बाद आप हाँ, सोच-विचार के बाद तो कर ही सकते हैं। लेकिन अगर आपने पहले हाँ कर दी, दोबारा ना करते वक़्त थोड़ा दुश्वारी होती है। इस वजह से आपने क्या करना है कि जी आपने ना कहते हुए सेइंग नो, कभी भी आपने हिचकिचाहट का मुज़ाहिरा नहीं करना। दूसरी बात कौन-सी है? दूसरी बात है स्पीक अप, बोल पड़ना। यानी आप देखें जहाँ पे गड़बड़ हो रही है, जहाँ पे गलत काम हो रहा है, आप खामोशी से क्यों बैठे रहें? आपका जहाँ पे नुकसान हो रहा है, किसी और का हो रहा है, कोई गलत काम हो रहा है, आप वहाँ पे आपके अंदर हमारे अंदर इतनी अखलाकी जुर्रत, इतना हौसला होना चाहिए कि हम वहाँ पर बोल पड़ें। वी शुड टॉक। और तीसरी बात कौन-सी है? तीसरी बात है सच बोलना, टेल द ट्रुथ, सच्ची बात बताना, झूठ ना बताना, बल्कि सच्ची बात बताना। ये भी हमारा आपका बुनियादी हक है। और सच पूछें, ना सिर्फ़ ये कि हक है, बल्कि फ़र्ज़ भी है। लिहाज़ा इससे हम क्यों नज़रें चुराएँ? इससे हम क्यों हिचकिचाएँ? चौथी बात है बिलीव डिफरेंटली। अगर मेरे और आपके जो अकायद हैं, मेरी और आपकी जो सोच है, मेरे और आपके जो नज़रियात हैं, अगर वो अक्सरियत को मैच नहीं करते, तो भई इसमें कोई बुरी बात नहीं है। ये मेरा और आपका राइट है। अगर मेरी सियासी कह लें कि राय जो है या किसी और तरह की, हाँ,
جو چیزیں مارلز ہیں، جو اخلاقیات ہیں، جو ایتھکس ہیں، وہ تو بھائی ٹھیک ہیں، اور جو وائڈلی ایکسیپٹیڈ، جو یونیورسل ایتھکس ہیں، ٹھیک ہے۔ ادروائز کیا ہے، اگر میری رائے سیاسی ہو یا کسی اور معاملے کے اوپر آپ سے ڈفرینٹ ہے، مجھے اپنے آپ کے اندر ان جو ہے وہ مجھے کیوں میں اس سے ڈروں؟ میں اس کا اظہار بھی کرنے کا پورا حق رکھتا ہوں، اور اسے بنانے کا بھی، اس کے اظہار کا بھی۔ چوتھی بات ہے چینج آور مائنڈ، اپنا مائنڈ بدل لینا۔ وہاں پہ مغربی دنیا کے اندر کیا ہوتا ہے، لوگ کوئی بات کبھی شرماتے ہچکچاتے نہیں ہیں، اور یہ کہتے ہوئے کہ آئی چینجڈ مائی مائنڈ، بھائی میں نے اپنا ذہن بدل لیا ہے، یہ بات کہتے ہوئے لوگ قطعاً ہچکچاتے نہیں ہیں، مغربی دنیا کے جو لوگ ہیں۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک انسان کا حق ہے۔ اور آگے چھٹی بات ہے پرورٹائز آور نیڈز، اپنی جو ضروریات ہیں ان کو ترجیح دینا، یہ بھی میرا اور آپ کا حق ہے، بنیادی حق ہے، اس سے ہچکچائیں نہیں۔ پرورٹائز آور نیڈز، ہماری جو ضروریات ہیں ہم انہیں ترجیح دیں، بھائی کیوں نہ دیں۔ اور آگے جو ہے ساتویں بات ہے لرن فرام آور مسٹیکس، اپنی غلطیوں سے سبق سیکھنا۔ یہ نہ صرف ہمارا حق ہے، یہ انتہائی اہمیت کی حامل بات ہے۔ اور اگر ایک انسان اپنی غلطیوں سے سبق نہیں سیکھتا تو وہ جاہل ترین انسان ہے۔ اور آگے آٹھویں بات ہے ایمبریس آور امپرفیکشن، اگر دیکھیں ہم پرفیکٹ نہیں ہیں، اور ہم کسی بھی چیز میں پرفیکٹ نہیں ہوتے ہیں، اگر ہم پرفیکٹ نہیں ہیں تو کوئی بات نہیں، بھائی اس سے کیا شرمانے کی بات ہے؟ اس سے کیا باقی ساری دنیا پرفیکٹ ہے؟ کوئی پرفیکٹ نہیں ہے، سارے لوگوں کے اندر بہت ساری چیزوں کی کمی ہوتی ہے، بہت ساری امپرفیکشنز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے میرے اندر ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں اپنے آپ کو بہتر کرنے کی فکر نہ کروں۔ مجھے اپنے آپ کو بہتر کرنے کی اور مسلسل بہتر کرتے رہنے کی فکر ہونی چاہیے، لیکن مجھے اپنی امپرفیکشنز ہیں وہ میں ان کو گلے لگاتا ہوں، میں ان کا اعتراف کرتا ہوں، میں ان کو مانتا ہوں کہ یہ میری امپرفیکشن ہے۔ اور آگے کیا ہے کہ جی نامی بات کون سی ہے، فرگیو اینڈ سیک فرگیونیس، لوگوں کو معاف کر دینا اور لوگوں سے معافی طلب کر لینا۔ معاف کر دینا اور معافی طلب کر لینا یہ بھی بے پناہ اہمیت کی حامل ہے۔ کبھی بھی معاف کرنے سے کبھی بھی نہ ہچکچائیں، معافی مانگنے سے قطعاً بھی کبھی بھی نہ ہچکچائیں، نہ معاف کر دینا چاہیے۔ اور معافی مانگتے ہوئے نہ صرف یہ کہ معافی مانگتے ہوئے بلکہ تلافی کرتے ہوئے، اور اسی طریقے سے اگر کسی نے ہمارا ایسا نقصان کیا ہے کہ جس کی ہم تلافی چاہتے ہیں تو ٹھیک ہے، یہ بھی ہمارا رائٹ ہے، یہ بھی ہمارا رائٹ ہے، یہ بھی ہمارا حق ہے۔ اور 10ویں بات یہ ہے بگن اگین ود گریس اینڈ گریٹیٹیوڈ، یہ بھی بڑی بے پناہ اہمیت کی حامل ہے۔ اگر ہم کسی وجہ سے ہمارا سفر کہیں ٹوٹ گیا تھا، ہم رک گئے تھے اور ہمیں ناکامی کا سامنا ہوا، ہمیں فیلئر ہوئی، ہم کولیپس ہو گئے، لیکن اس کے بعد اپنا سفر دوبارہ سٹارٹ کرنا اپنے ایک گریس کے ساتھ، وقار کے ساتھ، اور کہہ لیں کہ یہ بھی ہمارا حق ہے کہ ہم اپنا ایک باوقار انسان کی طرح اور ایک شکر گزار بندے کی طرح، اللہ کے شکر گزار بندے کی طرح اور اللہ کا شکر گزار بندہ ہمیشہ باوقار انسان ہوتا ہے، ہمیشہ باوقار انسان ہوتا ہے۔ اور پھر ہم اس کا اپنا سفر کے جہاں پہ رک گیا تھا، جہاں پہ بات رکی تھی، وہاں سے دوبارہ سٹارٹ کر سکیں۔ یہ وہ 10 چیزیں ہیں جو ہمارے بنیادی حق ہیں، اور ان کو کبھی بھی آپ ہچکچاہٹ ان کے بارے میں محسوس نہ کریں، کبھی بھی ان کو کرتے ہوئے شرمائیں نہیں، ہچکچائیں نہیں، لیک آف کانفیڈنس کا شکار نہ ہوں، اور کبھی بھی آپ کہہ لیں کہ ان سے آپ منہ نہ موڑیں۔ یہ وہ 10 باتیں ہیں، دیز آر آل اوکے، اور ان کو اسی طریقے سے لینے کی ضرورت ہے۔ جزاک اللہ۔